बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज़म सवाती साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है, उन्हें इस उम्र में बरहना भी किया गया है और एक मुतनाज़ा ट्वीट जिसमें उन्होंने एक शख्सियत का नाम लिया, उसके बाद अब मामला बिगड़ता जा रहा है। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के सब्र का पैमाना भी लबरेज हो रहा है और वो भी इस वक्त शदीद तप चुके हैं और एक बड़ा फैसला मुतवक्के है, जबकि सारे मामले में मामलात एतजाज एहसन की गिरफ्तारी तक जा पहुंचे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक हंगामी बयान भी जारी किया है और इस सब में अब शेख रशीद ने भी आजम सवाती और एतजाज एहसन के बाद एक कदम आगे बढ़कर खुलकर खेलने का फैसला कर लिया है। इस सारी सिचुएशन के अंदर कुछ डेवलपमेंट्स हैं आजम सवाती के हवाले से भी और कुछ उनके केस के हवाले से। इस वक्त क्या डेवलपमेंट्स हैं वो भी डिस्कस कर लेते हैं। मुतनाज़िर ट्वीट थी जिसमें आजम सवाती ने पाकिस्तान की फौज के सिपह सलार जनरल कमर जावेद बाजवा को मुखातिब किया और मुल्क में जो कुछ हो रहा है उसमें जनरल कमर जावेद बाजवा को इसका जिम्मेदार करार दिया और इस मुतनाज़िर ट्वीट पर FIA फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के साइबर क्राइम विंग में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ और मुकदमा 13 अक्टूबर की रात 1 बजे टेक्निकल असिस्टेंट की मुद्दईयत में दर्ज हुआ। मुकदमा इंसदादे इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 216 की दफात, पीका की दफात 20, 131, 500, 505 और ताजीरात पाकिस्तान की दफा 109 के तहत दर्ज हुआ है। और मुकदमे के मतन में क्या कहा गया है मैं आपको ये भी बता देता हूं। कहा गया है कि आजम सवाती ने बदनीयती पर मबनी और गलत मकासद के लिए इंतहाई तज़हीक आमेज ट्वीट किया जिसमें रियासत पाकिस्तान और इदारों को बराह रास्त निशाना बनाया गया। FIA के मुकदमे में आजम सवाती के मुतनाज़िर ट्वीट का मतन भी शामिल किया गया और कहा गया कि आजम सवाती ने मुल्क की अदालतों को निशाना बनाया और गलत मालूमात फैलाकर रियासती इदारों के खिलाफ उकसाने की कोशिश की। आजम सवाती की बेटी ने तस्दीक की कि उन्हें FIA ने हिरासत में ले लिया और उनके 2 रोजा जिस्मानी रिमांड की मंजूरी भी सीनियर सिविल जज शबीर भट्टी की अदालत ने दे दी है और ये 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर FIA के हवाले हो चुके हैं। अब इनकी उम्र सबके सामने है कि इस उम्र में भी और इस पर जो इस वक्त स्टेटमेंट्स आ रही हैं और जो इस वक्त मौकफ आ रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का शदीद रद्द अमल है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने भी इस पर शदीद रद्द अमल दिया और आजम सवाती ने भी ये बात की कि कपड़े तक उतारे गए। अब वो एक बुजुर्ग रहनुमा है और इस उम्र में अगर उनके कपड़े उतारे गए हैं तो मैं ये समझता हूं कि कानून के मुताबिक जो कुछ भी है करना चाहिए, मगर अपने हरामी होने का सबूत नहीं देना चाहिए। इस वक्त जोश से नहीं बल्कि होश से काम लेना जरूरी है। मामलात को खराब करना भी इस वक्त मैं समझता हूं कि बिल्कुल आउट ऑफ क्वेश्चन होगा और ये चीज इस वक्त बहुत से सवालात बिलाशुबा उठा रही है कि जब ये लॉन्ग मार्च पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंपोर्टेड सरकार के खिलाफ थी तो अब ये क्यों परसेप्शन बनाई जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डायरेक्ट एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ आ रही है, लेकिन इसके बावजूद किसी के कपड़े उतारना, किसी को बरहना करना और इस उम्र में आजम सवाती की उम्र हम सब के सामने है और इस उम्र में उनके साथ जो कुछ हो रहा है ये इंतहाई काबिल मुजम्मत है। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्टेटमेंट्स भी आ रही हैं। शहबाज गिल ने भी यही बात की कि सेनेटर आजम सवाती की गिरफ्तारी और फिर उन्हें नंगा करके मारना, वो एक बुजुर्ग हैं, नाना और दादा हैं। एक लम्हे को सोचें उनकी फैमिली पर क्या गुजर रही होगी। हमें पता है हम आपसे कमजोर हैं, हम कुछ कर नहीं सकते, इसलिए आपसे इस्तिदा है कि मुझ समेत PTI के किसी जवान को पकड़ लें लेकिन बुजुर्गों को नंगा ना करें। शहबाज गिल को इससे पहले खुद बरहना किया गया था तो वो कह रहे हैं कि कम से कम आप हमें नंगा कर लें लेकिन किसी बुजुर्ग के साथ इस तरह के मामलात ना करें और किसी बुजुर्ग को इस तरह ना करें, खुदारा कुछ पीछे रहने दें। अब इस सारे मामले के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि एतजाज एहसन जो हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमाओं में वो आते हैं, वेटरन हैं और उन्होंने जो स्टेटमेंट दी थी उसमें उन्होंने पाकिस्तान की फौज के सिपह सलार को डायरेक्ट कहा था कि वो इस NRO के पीछे हैं और वो ये सारे के सारे केसेस जो बड़े वाजे हैं, जो नविश्ता दीवार थे,
ان سارے کیسز کو ختم کرنے کے پیچھے وہ ہیں، اور اس کے بعد وہ اس سٹیٹمنٹ پر ڈٹے رہے۔ انہوں نے کہا کہ جس عدالت میں لے کر جانا ہے مجھے لے کر جائیں، میں ان ساری چیزوں سے پیچھے نہیں ہٹنے والا۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈس آن کر دیا ہے ان کی سٹیٹمنٹ کو، اور یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ the پاکستان پیپلز پارٹی has disowned veteran leader as اعتزاز احسن statement against Army Chief General قمر جاوید باجوہ and has legend the senior leader has become part of عمران خان's anti-democracy agenda۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف کے جمہوریت مخالف ایجنڈے کا حصہ بننے کا الزام لگا دیا ہے اعتزاز احسن کی اپنی پارٹی نے۔ اور اس سارے معاملے کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اعتزاز احسن 1970 سے پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ تھے۔ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر جو ڈیموکریسی ہے اور وہ جو فریڈم آف ایکسپریشن کی بات کرتے ہیں، اس پر تو بہت سے سوالات اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اور بلا شبہ اس سٹیٹمنٹ پر بہت اعتراضات ہو سکتے ہیں، اس سٹیٹمنٹ پر بہت سی باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن یہ اوورآل جو معاملہ بن رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ دوسری جانب خان صاحب بھی اس وقت غصے میں ہیں، اور خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت بالکل تپ چکے ہیں اس پر بھی بات کرتے ہیں، لیکن آپ ذرا شیخ رشید کی سٹیٹمنٹ سن لیں کہ شیخ رشید صاحب اس سارے معاملے میں کیا کہہ رہے ہیں۔ ان کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو رہا ہے، اور ایسے لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو صبر ہے وہ تیزی سے جواب دیتا جا رہا ہے۔ یہ ذرا پہلے ان کی سٹیٹمنٹ سنیں۔ انصاف بکتا ہو، جس ملک میں انصاف کی نیلامی لگتی ہو، جس ملک میں قاضی چور اور چوکیدار اکٹھے ہو جائیں، جس ملک میں آل شریف کو ڈکیتی چوری بدماشی کی اجازت ہو، عمران خان اس ملک میں سرفروشی کی ضرورت ہے، پنڈی تیار ہے۔ جی ناظرین اکرام، جس ملک میں قاضی چور اور چوکیدار اکٹھے ہو جائیں، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اور قاضی ظاہری بات ہے عدالتیں ہیں، چور آل شریف اور چوکیدار سے شیخ رشید صاحب کی کیا مراد ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں۔ ویسے پوری دنیا، پورے ملک کی عوام یہ سب جانتی ہے۔ اب شیخ رشید بھی خان صاحب کو سیدھا سیدھا کہہ رہے ہیں کہ کال دیں، ورنہ عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے۔ وہ جواب دے رہا ہے، سنیں کیا کہتے ہیں۔ نہیں یار، میں نے ایک بات کہنی ہے، میں لمبی بات، صرف آنے دو خان کو۔ میں آج خان کو کہتا ہوں اب نہیں ہو تو کبھی نہیں ہے، آر پار کرو۔ لوگ تنگ آ گئے ہیں، میں تنگ آ گیا ہوں انتظار کر کے۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے آج شیخ رشید کی یہ سٹیٹمنٹ سنی، اور اب عمران خان جو ہیں انہوں نے اعظم سواتی کی گرفتاری پر رد عمل دیا ہے، اور عمران خان کے حوالے سے یہ بات آئی ہے کہ انہوں نے اس سارے رد عمل کے اندر یہ بات کہی کہ ان سے جب سوال پوچھا گیا تو انہوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے، شدید غصے کا اظہار کرتے ہوئے فارورڈ پرائم منسٹر عمران خان نے یہ بات کی کہ اس وقت ملک کو بنانا ریپبلک بنا دیا گیا ہے۔ اور اس سارے معاملے کے اوپر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ عمران خان نے یہ بات کہی کہ اب زیادہ دیر نہیں رہی، جلد کے کال دینے والا ہوں، جب میں آپ کو کال کروں گا تو سب سے آگے عمران خان خود کھڑا ہوگا، اور عمران خان کو آپ پیچھے نہیں دیکھیں گے، عمران خان سب سے آگے کھڑا ہوگا۔ عمران خان نے جو خطاب کیا اس میں کہا کہ جب مشکل آتی ہے تو بزدل آدمی دم دبا کر لندن بھاگ جاتا ہے، بزدل انسان لیڈر نہیں بنتا، نواز شریف بن جاتا ہے۔ جیل تو چھوٹی چیز ہے، جان کی قربانی کے لیے بھی تیار ہوں، اور اب زیادہ دیر نہیں رہی، میں کال دینے والا ہوں، اور سب سے آگے میں خود کھڑا آپ کو نظر آؤں گا۔ اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ اس غصے کے اندر جو اس وقت عمران خان کی باڈی لینگویج ہے اس گرفتاری کے بعد بھی، اور مزید جو اس وقت چیزیں ہو رہی ہیں اس کے بعد ان کا غصہ بڑھتا جا رہا ہے، اور جو لانگ مارچ کی کال ہے وہ شاید اب بہت جلدی آ جائے، کیونکہ چیزیں بہت تیزی سے خرابی کی طرف جا رہی ہیں۔ اگرچہ بیک ڈور کوششیں اس وقت ہو بھی رہی ہیں، بہت سی چیزیں پیچھے چل رہی ہیں، بہت سی ڈیلز کے حوالے سے بہت کچھ پس پردہ کیا جا رہا ہے، لیکن اس سب کے اندر ایک چیز بڑی واضح ہے، بڑی کلیئر ہے کہ عمران خان کے اب صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے، اور وہ اس وقت غصے میں ہیں، تپے ہوئے ہیں۔ شہباز گل کا ایپیسوڈ سب کے سامنے ہے، اور اعظم سواتی کا جو ٹویٹ ہے، میں اس ٹویٹ پر تو بات نہیں کروں گا، اس کے کانٹینٹ پر بات ہو سکتی ہے،
جس طرح شہباز گل نے جو بات کہی تھی اس پر وہ وضاحت طلب تھی، اس پر وضاحت طلب کی جا سکتی تھی کہ وہ ٹھیک تھی یا غلط تھی، مگر جو اس کے رسپانس میں ہوا وہ سب غلط ہے۔ اور جس طرح سے یہ لوگ اپنے ہی لوگوں کو ننگا کر رہے ہیں، اس سے ان کے اخلاق کا پتہ چلتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔